नबी करیم सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महसूस फरमाया कि कुरैश मक्का मुसलमानों को बेतहाशा तकालीफ पहुंचा रहे हैं और मुसलमानों में अभी इतनी ताकत नहीं है कि वो इस बारे में कुछ कह सकें। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से फरमाया, तुम लोग रोए ज़मीन पर इधर उधर फैल जाओ, अल्लाह ताला फिर तुम्हें एक जगह जमा फरमा देगा। हम कहाँ जाएं? सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुल्क हबशा की तरफ इशारा करते हुए फरमाया, तुम लोग मुल्क हबशा की तरफ चले जाओ, इसलिए कि वहां का बादशाह नेक है, वो किसी पर जुल्म नहीं होने देता, वो सच्चाई की सरजमीन है, यहां तक कि अल्लाह ताला तुम्हारी उन मुसीबतों का खात्मा करके तुम्हारे लिए आसानियां पैदा कर दे। दोस्तों, हदीस में आता है कि जो शख्स अपने दीन को बचाने के लिए इधर से उधर कहीं गया, चाहे वो एक बालिश ही चला, उसके लिए जन्नत वाजिब कर दी जाती है। चुनांचे इस हुक्म के बाद बहुत से मुसलमान अपने दीन को बचाने के लिए अपने वतन से हिजरत कर गए। उनमें कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने अपने बीवी बच्चों के साथ हिजरत की और कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने तन्हा हिजरत की। जिन लोगों ने बीवी बच्चों समेत हिजरत की उनमें हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे। उनके साथ उनकी बीवी यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हजरत रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी हिजरत कर गईं। और याद रहे कि हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सबसे पहले हिजरत करने वाले शख्स थे। इसी तरह हजरत अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी अपनी बीवी हजरत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ हिजरत की। हजरत आमिर इब्ने अबी रबिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी अपनी बीवी के साथ हिजरत की। और दोस्तों, जिन सहाबा ने तन्हा हिजरत की उनके नाम ये हैं: हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ, हजरत उस्मान इब्ने मज़ऊन, हजरत सुहैल इब्ने बेज़ा, हजरत जुबैर इब्नुल अवाम और हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम। कहते हैं कि कुफार को जब उनकी हिजरत का पता चला तो वो ताक़ुब में दौड़े, लेकिन उस वक्त तक ये हजरात बहरी जहाज पर सवार हो चुके थे। वो जहाज ताजरों के थे। इस तरह ये हजरात हबशा पहुंचने में कामयाब हो गए। कुछ अरसे बाद उन लोगों ने एक गलत खबर सुनी, वो ये थी कि तमाम कुरैश मक्का मुसलमान हो गए। इस इतला के बाद हबशा के बहुत से मुहाजिरीन मक्का रवाना हुए। नजदीक पहुंचकर पता चला कि इतला गलत थी। अब उन्होंने हबशा जाना मुनासिब न समझा और किसी न किसी की पनाह हासिल करके मक्का में दाखिल हो गए। पनाह हासिल करने वाले इन मुहाजिरीन ने जब अपने मुसलमान भाइयों पर इसी तरह बल्कि पहले से भी ज्यादा जुल्म सितम देखा तो उन्हें यह गवारा न हुआ कि हम पनाह की वजह से इस जुल्म से महफूज रहे। लिहाजा उन्होंने अपनी अपनी पनाह लौटा दी और कहा कि अपने भाइयों के साथ जुल्म सितम का सामना करेंगे। दोस्तों, आपको बताते चलें कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस वक्त तक इस्लाम नहीं लाए थे और इस्लाम दुश्मनी पर कमर बांधे हुए थे। एक रोज वो मक्का की एक गली से गुजर रहे थे कि उनकी मुलाकात एक कुरैशी शख्स से हुई। उनका नाम हजरत नईम इब्ने अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु था। ये उस वक्त तक अपनी कौम के खौफ से अपने इस्लाम को छुपाए हुए थे। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ में तलवार थी। ये परेशान हो गए। उनसे पूछा कि क्या इरादे हैं? वो बोले, मोहम्मद को कत्ल करने जा रहा हूं। ये सुनकर हजरत नईम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, पहले अपने घर की खबर लो, तुम्हारी बहन और बहनोई मुसलमान हो चुके हैं। ये सुनकर हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जलाल में आ गए। बहन के घर का रुख किया। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बहन का नाम फातिमा था। उनके शौहर हजरत सईद बिन जैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। ये अशरा मुबशरा में शामिल हैं। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के चचाजाद भाई भी थे। उधर खुद हजरत सईद की बहन हजरत आतिका रज़ी अल्लाह अन्हा भी हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बीवी थी। बहन के दरवाजे पर पहुंचकर उन्होंने दस्तक दी। अंदर से पूछा गया, कौन है? उन्होंने अपना नाम बताया तो अंदर यकलख्त खामोशी छा गई। अंदर उस वक्त हजरत खुबाब बिन अर्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन्हें कुरान पढ़ा रहे थे। उन्होंने फौरन कुरान के औराक छुपा दिए। हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उठकर दरवाजा खोला। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फौरन बोले, ए अपनी जान की दुश्मन, मैंने सुना है तू बेदीन हो गई है। साथ ही उन्होंने उन्हें मारा। उनके जिस्म से खून बहने लगा। खून को देखकर बोली, उमर तुम कुछ भी कर लो, मैं मुसलमान हो चुकी हूं। अब हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा, ये कौन सी किताब तुम पढ़ रहे थे, मुझे दिखाओ। हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा बोली, ये किताब तुम्हारे हाथ में हरगिज नहीं दी जा सकती, इसलिए कि तुम नापाक हो। पहले गुस्ल कर लो, फिर दिखाई जा सकती है। आखिर उन्होंने गुस्ल किया, फिर कुरान मजीद के औराक देखे। जैसे ही उनकी नजर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पर पड़ी, उन पर हैबत तारी हो गई। आगे सूरह ताहा थी, उसकी इब्तदाई आयात पढ़कर तो उनकी हालत गैर हो गई। बोले, मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले चलो। हजरत खुबाब बिन अर्त और हजरत सईद बिन जैद रज़ी अल्लाह अन्हुमा इधर उधर छुपे हुए थे। उनके अल्फाज सुनकर सामने आ गए। बाज रिवायात में याद है कि हजरत सईद बिन जैद रज़ी अल्लाह अन्हु को भी हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मारा पीटा था। इसका मतलब है सिर्फ हजरत खुबाब बिन अर्त रज़ी अल्लाह अन्हु छुपे हुए थे। बहरहाल इस मौके पर वो सामने आ गए और बोले, ए उमर, तुम्हें बशारत हो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी थी कि ए अल्लाह, दो आदमियों में से एक के जरिए इस्लाम को इज्जत अता फरमा, या तो उमर इब्न हिशाम अबू जहल के जरिए या फिर उमर बिन खताब के जरिए। दोस्तों, एक रिवायत के मुताबिक आपने फरमाया था, उन दोनों में से जो तुझे महबूब हो उसके जरिए इस्लाम को इज्जत अता फरमा।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا بدھ کے روز مانگی تھی۔ جمعرات کے روز یہ واقعہ پیش آیا۔ حضرت خباب بن ارت اور حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہما انہیں دار ارقم لے گئے۔ دروازے پر دستک دی گئی، اندر سے پوچھا گیا کون ہے؟ انہوں نے کہا عمر ابن خطاب۔ یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتائی گئی کہ دروازے پر عمر بن خطاب ہیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا دروازہ کھول دو، اگر اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ خیر کا ارادہ فرمایا ہے تو ہدایت پا لے گا۔ دروازہ کھولا گیا، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں اندر آنے کی اجازت دی، پھر دو صحابہ نے انہیں دائیں بائیں سے پکڑ کر آپ کی خدمت میں پہنچایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انہیں چھوڑ دو۔ انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ دیا۔ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے بیٹھ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے کرتے کا دامن پکڑ کر انہیں اپنی طرف کھینچا اور فرمایا اے ابن خطاب، اللہ کے لیے ہدایت کا راستہ اختیار کرو۔ انہوں نے فوراً کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں اور یہ کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ ان کے یہ الفاظ سنتے ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں نے خوشی سے بےتاب ہو کر اس قدر زور سے تکبیر کہی کہ مکے کے گوشے گوشے تک یہ آواز پہنچ گئی۔ آپ نے 3 بار ان کے سینے پر ہاتھ مار کر فرمایا اے اللہ، عمر کے دل میں جو میل ہے اس کو نکال دے اور اس کی جگہ ایمان بھر دے۔ دوستو، روایات بتاتی ہیں کہ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریش کے پاس پہنچے، انہیں بتایا کہ وہ اسلام لے آئے ہیں۔ قریش ان کے گرد جمع ہو گئے اور کہنے لگے لو، عمر بھی بے دین ہو گیا ہے۔ کہتے ہیں کہ عتبہ بن ربیعہ آپ پر جھپٹا لیکن آپ نے اسے اٹھا کر زمین پر پٹخ دیا، پھر کسی کو ان کی طرف بڑھنے کی جرت نہ ہوئی۔ اس کے بعد آپ نے اعلان فرمایا اللہ کی قسم، آج کے بعد مسلمان اللہ تعالیٰ کی عبادت چھپ کر نہیں کریں گے۔ اس پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسلمانوں کے ساتھ دار ارقم سے نکلے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار ہاتھ میں لیے آگے آگے چل رہے تھے۔ وہ کہتے جا رہے تھے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہاں تک کہ سب حرم میں داخل ہو گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قریش سے فرمایا تم میں سے جس نے بھی اپنی جگہ سے حرکت کی میری تلوار اس کا فیصلہ کرے گی۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مسلمانوں نے کعبے کا طواف شروع کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے آگے رہے۔ مسلمانوں نے کعبے کے گرد نماز ادا کی، سب نے بلند آواز سے قرآن کی تلاوت بھی کی، جبکہ اس سے پہلے مسلمان ایسا نہیں کر سکتے تھے۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عظیم صفات سے نوازا تھا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عظیم شان کے مالک تھے۔ کسی نے شان عمر کے بارے میں امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے سوال کیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے سوال کے جواب میں فرمایا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مراد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، یعنی دیگر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم مرید رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، اور عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مراد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو اللہ تعالیٰ سے مانگا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مانگنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اسلام کو یہ عظیم ہستی عطا فرمائی، اور اسی لیے ایک عالم نے یوں کہا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے عطائے خداوندی تھے۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہستی ہیں کہ جن کے اسلام لانے کی خوشیاں آسمانوں پر بھی منائی گئیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں مفسر قرآن سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما یوں فرماتے ہیں حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے اور کہا کہ آسمان والے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام پر خوشیاں منا رہے ہیں۔ دوستو، کہتے ہیں کہ اسلام قبول فرمانے کے چند ہی لمحوں بعد سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے اللہ کے نبی، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسبات میں جواب دیا تو فرمانے لگے کہ پھر چھپ کر عبادت کیوں کریں؟ چلیے خانہ کعبہ میں چل کر عبادت کرتے ہیں۔ میں قربان جاؤں اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کہ انہوں نے ایسے ہی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں مانگا تھا، بلکہ دور رس نگاہ نبوت دیکھ رہی تھی کہ اسلام کو عزت و شوکت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنے سے ہی نصیب ہوگی۔ پیارے دوستو، سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان رفیع میں چند فرامین رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ملاحظہ فرمائیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے ابن خطاب، اس ذات پاک کی قسم جس کے دست قدرت میں میری جان ہے، جس راستے پہ آپ کو چلتا ہوا شیطان پا لیتا ہے وہ اس راستے سے ہٹ جاتا ہے، وہ راستہ چھوڑ کر دوسرا راستہ اختیار کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ دوستو، خود ہی سوچ لیں کہ جس ہستی سے شیطان بھی خوف زدہ ہو، اس ہستی کا کیا شان کا عالم ہوگا۔ اسی طرح صحیح بخاری میں روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے حالت خواب میں دودھ پیا، یہاں تک کہ میں اس سے سیر ہو گیا اور اس کی سیرابی کے آثار میرے ناخنوں میں نمایاں ہونے لگے۔ پھر میں نے وہ دودھ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا۔ اصحاب رسول
صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یا رسول اللہ اس خواب کی تعبیر کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا علم، یعنی اللہ تعالیٰ نے آپ رضی اللہ عنہ کو علم وسیع عطا فرما رکھا تھا۔ تو مشہور روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درجات بلند فرمائے اور ان کی قبر مبارک پر اربوں خربوں رحمت